बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की पॉडकास्ट के एपिसोड में आपको वेलकम करते हैं। दिस इज़ मी नायाब अब्बासी। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉडकास्ट के एपिसोड के साथ आपके पास हाजिर हुए हैं। आज के पॉडकास्ट में हम बात करेंगे यूएई में लगाई गई पाकिस्तानियों के वीज़ों के ऊपर पाबंदी के हवाले से। यूएई तरसीलात ज़र के हवाले से एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए, और इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए आज आबिद बशीर साहब मौजूद हैं जो KHM कंपनी के यूएई के डायरेक्टर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा नाया, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे इनवाइट किया। अच्छा, यू वेलकम सर। सबसे पहले तो बताइएगा, आप खुद यूएई में रह रहे हैं, इन्वायरमेंट के हवाले से बताइएगा कि किस तरह से कोई फ्रेंडली इन्वायरमेंट है पाकिस्तानियों के लिए, वहाँ का इन्वायरमेंट कैसा है, सेटल होना इजी है, क्या क्या चैलेंजेस हैं, इस हवाले से थोड़ा सा बताइए। ये यूएई पाकिस्तानियों के लिए दूसरा घर है। बिल्कुल, यू नो कि यूएई में हज़ारों नहीं लाखों पाकिस्तानी ऑलरेडी वहाँ पे रह रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, जॉब्स कर रहे हैं, और यूएई की जो शानदार तरक्की है उसमें पाकिस्तानियों का बहुत अहम रोल रहा है। तो एक्चुअली उसमें दो तीन चीज़ें हैं हमें सेकंड होम कहने के लिए। एक तो यूएई पाकिस्तान से बहुत नज़दीक है, सेकेंडली वहाँ इतने पाकिस्तानी हैं, इंडियन बहुत ज़्यादा हैं, तो इंडिया, पाकिस्तान, बंगाली, हम ऑलमोस्ट लैंग्वेज बैरियर नहीं है इसमें। मतलब उर्दू स्पीकिंग आपको मिलते हैं और पंजाबी स्पीकिंग मिलते हैं आपको। लाखों पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं, ग्रॉसरीज हैं, वो पाकिस्तानी फूड मिलता है। सो यूएई पाकिस्तानियों के रहने के लिए ऐसे ही है कि यहाँ से कोई नया पाकिस्तानी जाता है तो उसे तीसरे दिन ही फील होता है कि वो पाकिस्तान के किसी शहर में आ चुका है, तो उसको पूरा पाकिस्तान जैसा माहौल मिलता है। अच्छा, अब साहब बताइएगा कि ये जो अभी पाबंदी लगाई गई है रिसेंटली, आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि इसमें क्या प्रॉब्लम्स देखने में आएंगे पाकिस्तानियों के लिए, किस तरह की हर्डल्स होंगी, किस तरह की मुश्किलात उनको सामना करना पड़ेगा? क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी मुलाजमत के लिए वहाँ पे जा रहे थे, वहाँ से बैठ के अपने पूरी फैमिलीज़ को फीड कर रहे थे और एक अच्छी इनकम जनरेट कर रहे थे, बट अब अनफॉर्चुनेटली रिस्ट्रिक्शंस लग गई हैं, उसके हवाले से बताइएगा। नया बहुत अनफॉर्चुनेट है हम पाकिस्तानियों के लिए कि वीज़ाज़ पे जो रिस्ट्रिक्शंस हैं यूएई की तरफ से, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो आ रही हैं, बट उसमें कुछ हमारे इश्यूज़ भी हैं। लाइक हमारे एंड से जो अभी तक यूएई गवर्नमेंट ने किया है, कुछ हमारे लोग वहाँ जाके गैर कानूनी सरगर्मियों में इन्वॉल्व होते हैं, या लाइक बैगिंग में हैं, कुछ लोग बेकारियों का काम करते हैं, कुछ लोग वहाँ पे उनके रूल्स को फॉलो नहीं करते। तो चीज़ें हैं जो मेरे ख्याल में जिस वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है। वी आर होपिंग इंशाल्लाह हमारी गवर्नमेंट्स और वहाँ के लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, इंशाल्लाह ये पाबंदियाँ जल्दी हटेंगी। उसमें अभी जो हमारे क्लाइंट्स हैं वहाँ पे वो लोग बहुत एफर्ट्स कर रहे हैं, बिकॉज हम रिक्रूटमेंट से रिलेटेड बिजनेस में हूँ मैं, और पाकिस्तान से हज़ारों लोग हर महीने हम लेके वहाँ पे डिप्लॉय करवाते हैं वो डिफरेंट कंपनीज़। जो हमारे बड़े क्लाइंट्स हैं वहाँ पे डिफरेंट कंपनीज़, उनका भी पाकिस्तानी वर्कर्स के बगैर इट्स वेरी डिफ़िकल्ट कि वो अपनी मैन पावर रिक्वायरमेंट पूरी कर सकें। दे आर आल्सो रिक्वेस्टिंग द गवर्नमेंट कि पाकिस्तानी वीज़ाज़ ओपन किए जाएँ, लाइक जो हॉस्पिटलिटी में है, लाइक ट्रांसपोर्टेशन में है, कंस्ट्रक्शन फील्ड है, तो उन सब में पाकिस्तानी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो पाकिस्तानियों के बगैर उनका जो रिक्वायरमेंट्स है, जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है, पूरी करना बहुत मुश्किल है। आप बताएं आबिद साहब कि ये जो पाबंदियां लग रही हैं, आपको लगता है कि ये अफेक्ट करेंगी यूएई और पाकिस्तान के आपस के ताल्लुकात को? आई डोंट थिंक सो, क्योंकि पाकिस्तान और यूएई का रिलेशन तो दिनों पे नहीं सालों पे मौजूद है। और मैं ऑलरेडी भी बताया कि पाकिस्तानी वहाँ पे लाखों में हैं। मतलब ये जो गड़बड़ हुई है ये चंद एक लोगों की वजह से हुई है। लाखों में से अगर चंद लोग ये जो डिफरेंट अनइथिकल या दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हुए हैं, जिस वजह से गवर्नमेंट ने, यूएई गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन दी है, और हमें एज गुड थिंग फॉर अस कि हमें उनने हमारी गवर्नमेंट को और हम लोगों को ये मौका दिया है कि हम इन जो चीज़ें हैं, जो प्रॉब्लम है, उनको सॉल्व करें अपने एंड से। और जो वहाँ पे जब लोग भेजें तो उनको गाइड करके भेजें, उनको प्रॉपर ब्रीफ करके भेजें कि ये इश्यूज़ नहीं होने चाहिए। सो आई डोंट थिंक सो कि इन पाबंदियों से पाकिस्तान और यूएई के ताल्लुकात में कुछ प्रॉब्लम आएगा। इट विल बी रिजॉल्व इंशाल्लाह वेरी सून। ओके, कि अगर कोई भी बंदा है यहाँ से जा रहा है वहाँ पे और काम कर रहा है, उसकी बेसिक इनकम जो है मिनिमम से मिनिमम भी क्या इस काबिल होती है कि वो वहाँ पे बैठ के अपनी यहाँ पे फैमिली को फीड कर सके? इनफ होती है?
یو اے میں از دس ویری گڈ کوشچن. ایکچولی جو ٹو کائنڈ آف یعنی جو لائف اسٹائل ہے آپ کہہ سکتے ہیں. باقی ایک تو بیچلرس جو ہیں ان کے لیے ایزی ہے, ایون جو بلو کالرز میں بھی جاب کر رہے ہیں ڈفرینٹ کمپنیز میں, ان کی ارننگ اراؤنڈ 1000 درہم سے 2000 درہم کے بیچ میں رہتی ہے. اور کیونکہ اس جو بلو کالرز ہیں ان کو اکاموڈیشن, ٹرانسپورٹیشن اینڈ ہیلتھ کی فیسلٹیز وہ ساری ڈفرینٹ کمپنیز دے رہی ہوتی ہیں. تو دے کین مینیج ایون ان 1000 درہم. 1000 درہم میں وہ آرام سے 500 سے 700 درہم تک گھر میں بھیج سکتے ہیں. 300-400 درہم میں وہ اونلی دے ہیو ٹو میک فوڈ اور یہ چیزیں, باقی موسٹلی ایکسپینس تو کمپنیز بیئر کر رہی ہوتی ہیں. اوکے. تو دے کین مینیج اٹ. اور اگر کوئی بندہ وہاں 3000-4000 کما رہا ہے اور وہ بیچلر لیونگ میں ہے تو ہی کین مینیج اٹ. بٹ دا اسپیشل تھنگ اف یو وانٹ ٹو لیو ود یور فیملی, اگر آپ اپنا فیملی کو ساتھ رکھنا چاہ رہے ہیں دین ڈیفینیٹلی آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کی انکم 5000 سے اوپر میں منیمم آئی تھنک سو 6000 درہم سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. اف یو آر ارننگ 6000 درہم دین آپ اپنی فیملی کو وہاں پہ افورڈ کر سکتے ہیں. تو اپرچونیٹیز تو بہت ہیں. دیٹس وائی آپ کو وہاں پہ اسکلڈ لوگوں کو جانا چاہیے. اسکلڈ یہاں پہ جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی ہے کہ جو نیکسٹ اپرچونیٹیز ہیں وہ اسکلڈ ورکرس کے لیے زیادہ ہیں انسکلڈ کی جگہ پہ. اوکے. عابد صاحب, پاکستانیوں کے لیے یو اے ای میں کس طرح کی جاب اپرچونیٹیز ہیں؟ اگر جاب اپرچونیٹیز ہیں تو اس کے لیے کیا کوالیفیکیشنز ہونی چاہیے؟ کوئی اسپیسیفک ان کو اسپیشلائزیشن کرنی ہوگی, کوئی اسپیسیفک ڈپلوماز کرنے ہوں گے؟ اس حوالے سے گائڈ کیجیے گا پلیز. بینگ اوورسیز پاکستانی جو ہم لیونگ ان یو اے اتنے سالوں سے, تو میں اپنے پاکستانی لوگوں کو یہ میسیج تو دینا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ یو اے میں جاب اپرچونیٹیز کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کو اسکلڈ جاب پہ فوکس کرنا چاہیے. ہنر سیکھیں. اس کے لیے آپ کیونکہ ابھی انسکلڈ ورکرس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ڈے بائی ڈے کم ہوتی جا رہی ہیں. ابھی ٹائم ہیز چینج, ڈیجیٹل ورڈس ہیز آلریڈی اسٹارٹیڈ. تو لائک ابھی جو ہمارے لوگ ہیں ان کو ڈپلوماز پہ فوکس کرنا چاہیے. لائک اے آئی میں فوکس کریں, سائبر سیکورٹی پہ فوکس کریں, یہ چیزیں ہیں. اور اس کے علاوہ انجینئرنگ ہے. ہیلتھ کیئر از ویری ویری بگ فیلڈ دیز ڈیز. یعنی ہیلتھ کیئر میں ہمارے ریکوائرمنٹس آر ویری بگ ان دیئر. انگلش لینگویج پہ فوکس کریں, یعنی جو لینگویج بیریئر نہیں ہونا چاہیے اس پہ فوکس کریں. کہیں سے بھی ابھی آن لائن بہت سارے آپشن ہیں, لینگویج ارن کریں. اور ڈپلوماز اسپیشلی اے آئی کے, سائبر سیکورٹی کے, اور بہت سارے آن لائن ڈپلوماز ابھی ہو رہے ہیں. اور یہاں پاکستان میں بھی ماشاء اللہ بہت ساری یونیورسٹیز, اسکول, کالجز وہ کر رہے ہیں. ایون اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ڈگریز 3-3, 5-5 سال کی نہیں کر پا رہے تو ڈپلوماز پہ فوکس کریں. اوکے. اچھا عابد صاحب, آپ اپنے کلائنٹس کو جب ڈیل کرتے ہیں, ایک بہت اچھی ہسٹری آپ کی بیرون ملک یو اے ای میں آپ لوگوں کو بہت اچھے روزگار کے مواقع فراہم کر رہے تھے. آپ اس حوالے سے بتائیے کہ جب اس طرح کے ریسٹرکشنز لگ جاتی ہیں اس کے بعد آپ کا کلائنٹ جو ہے وہ کس حد تک ڈس ہارٹ ہوتا ہے, وہ کس حد تک ڈس اپوائنٹ ہوتا ہے, اس کلائنٹ کی کیا فیلنگ ہوتی ہے, اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ میں آلریڈی بھی بتایا آپ کو کہ جو کلائنٹیج ہے وہاں کے, جو بڑے کلائنٹس ہیں, جو بڑی یعنی ہیوج اماؤنٹ آف مین پاور میں انوالو ہیں, ان کو ڈیفینیٹلی دے آر ویری مچ کنسرن کہ ان کو پاکستانی مین پاور کے بغیر ان کی ریکوائرمنٹس فلفل نہیں ہو رہی. اسپیشلی ٹرانسپورٹیشن میں, ہاسپٹیلٹی میں, ایویشن میں ہمارے لوگ بہت بڑا نمبر وہاں کام کرتا ہے. اور باقی جو ان کی ادر کنٹریز ہیں, لائک فار ایگزامپل ہمارے جو نیبر کنٹریز ہیں وہاں سے جو لوگ وہاں پہ ڈپلائی ہو رہے ہیں ان سے ان کی ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہو رہی. تو دے آر ویری کنسرن اینڈ دے آر ویری ہوپنگ اینڈ دے آر ٹرائنگ کہ ایز سون ایز پاسبل پاکستان پہ جو ویزاز کی پابندیاں ہیں وہ لفٹ ہوں اور ہمارے لوگ وہاں جا کے کام کر سکیں. بہت شکریہ عابد صاحب, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, بہت انفارمیٹیو رہا آج کا پوڈ کاسٹ. ناظرین, نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے کسی اور انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ, کسی اور شخصیت کے ساتھ. ابھی تک کے لیے نایاب عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.